अस्सलाम वालेकुम जी। गुफ्तगू के दूसरे एपिसोड में मैं हूं हमजा गयूर अख्तर और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आरिफ अमीन। डॉक्टर साहब, आज पूरा दिन ट्विटर पर एक चीज ट्रेंडिंग रही है, एक हैशटैग ट्रेंडिंग पर रहा है जिस हैशटैग का नाम था हैशटैग बॉयकॉट मरी। बिल्कुल। आजकल आप देखें बहुत सारी तहरीकें ऐसी चल रही हैं, इवन फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, यूट्यूब पर, हर जगह बॉयकॉट मरी के हवाले से वीडियोस, पोस्ट और बहुत सारी चीज़ें इस तरह की लगाई जा रही हैं। अच्छा, थोड़ा सा रीकैप में जाया जाए तो चंद दिन पहले ही एक बहुत दिलसोज वाकया पेश आया है। 20 से 22 लोग सड़क पर फौत हो गए, गुजर गए, और उसमें बहुत सारी वजूहत हैं, खैर मेडिकली भी और फिजिकली भी अगर हम उस पर बात करें। लेकिन उसके साथ ही साथ जब वो क्योस सारा क्रिएट हुआ तो वहां पर एक चीज देखी गई कि जो पानी पीने की बोतलें थी, जो मिनरल वाटर की बोतलें थी, वो 30-35 या 60 रुपए की बोतल 500 रुपए की बेची गई। उबला हुआ अंडा 500 रुपए का बेचा गया मरी में। बिल्कुल ऐसा है। ठीक है, जब पता लग गया, वो आपको पता है एक क्योस मच जाता है जब भी कोई खुदा ना खास्ता इस तरह का वाकया हो जाए, तो हर बंदे को ये होती है कि मेरी फैमिली बच जाए या मुझे मिल जाए चीजें। और रेट इतना बढ़ा दिया गया, जिस होटल रूम का 1500 से 2000 किराया लिया जाता था उसका एकदम से किराया बढ़ाकर 20 से 25 हजार रुपया कर दिया गया। अद्वियात महंगी कर दी गई, यहाँ तक के सुनने में आया है कि पीने का पानी भी जो है वो कई गुना कीमत पर जो है वो दिया गया। बिल्कुल ये आज ट्रेंड रहा है बायकॉट मरी। अब मामला ये है कि क्या बायकॉट मरी के ट्रेंड चलाने से कोई फ़ायदा होगा हमजा साहब हमें? क्या देखिए ना, ट्रेंड तो हम सोशल मीडिया पर घर पर बैठ के अपने टेलीफोन की, अपने फ़ोन की या अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर जो है हम हैशटैगिंग करते रहते हैं तो वो ट्रेंड में आ जाता है जी। तो क्या इस चीज़ का कोई फ़ायदा है? सबसे पहली बात तो ये है कि बायकॉट मरी। अच्छा चलिए साहब, दूसरी बात ये कि बायकॉट कर भी दिया जाए मरी का, हम मरी जाना छोड़ दें, तो क्या तब इस चीज का फायदा है? मरी वाले बदल जाएंगे इससे? सवाल ये है। हमारे यहाँ अक्सर इस तरह की चीजें होती हैं, हादसात होते रहते हैं। इससे पहले भी कोई पहली बार ऐसा नहीं है, इससे पहले भी कुछ इस तरह के कुछ हादसात इस तरह के रहे और हमने उस पर हैशटैगिंग की, जो कि हम एज अ नेशन अपना फर्ज समझते हैं। बेशक। और बायकॉट का हैशटैग चलाया, बैन का हैशटैग चलाया, मुख्तलिफ वाक़यात पर। लेकिन क्या उस चीज़ का कोई हल निकला? मेरा सवाल ये है। नहीं तो डॉक्टर साहब, अगर खुदा न खास्ता इस तरह का कोई वाकया हो जाए और अवाम की तरफ से इस तरह की हरकतें की जाएं, तो क्या हम सोशल मीडिया पर भी ना बोलें और ना की जाए बात? जिस तरह के हैशटैग या बॉयकॉट मरी की बात है, अब एक वाकया हुआ, हम अब बॉयकॉट करना चाहते हैं उस जगह का, हम नहीं जाना चाहते, तो इसका तो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट नजर आना चाहिए ना हमें। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है, दिखने में ये ऐसा ही लगता है हमजा साहब, नजर ये बिल्कुल ऐसा ही आता है कि हमारे इमोशंस हैं, हम नहीं जाना चाहते, और ये हर बंदे को मालूम हो जाए, हर सोशल मीडिया यूजर को मालूम हो जाए साहब के बायकॉट कर दिया मरी का। मेरा सवाल ये है कि मरी का बायकॉट करने से मसला हल नहीं हो रहा है, मसला मरी का है ही नहीं जी। मैं ये कहता हूं कि हम मिन हैसुल कौम ही जो है वो इतनी पस्ती का शिकार हैं, अखलाकी तौर पे हम इतने गिरे हुए और इस कदर मौका शनास लोग हैं हम, कि अगर हम इस लाहौर की मैं बात कर रहा हूँ, लाहौर में अगर किसी सड़क पे इस तरह की सूरत हाल थोड़ी देर के लिए, अल्लाह ना करे, खुदा ना करे, पैदा हो जाए, तो हम वहां पर इन चीजों को महंगा कर देंगे, वहां पर लोगों का जीना दूभर कर देंगे और उन्हें इमोशनली और हर तरीके से ब्लैकमेल करेंगे। तो मतलब ये कि फिर हम क्या करेंगे? फिर हम क्या बायकॉट लाहौर का हैशटैग चलाएंगे? इसका मतलब है नहीं तो इसका इलाज क्या है, किस साइड पे? जिस तरह आपने लाहौर की बात की, तो अब 5th वेव एक जो एक्सपेक्ट की जा रही है कोरोना की, जब कोरोना की पहली लहर थी, थोड़ा ही पीछे जाते हैं तो याद करें, पहली लहर में सैनिटाइजर, फेस मास्क और इवन कुछ अद्वियात, आपको मेरे से बेहतर उनके नाम आते होंगे, वो शॉर्ट कर दी गई। और जो एक 3.5 या 2.5 रुपए का फेस मास्क होता है, वो अपने हाथों से मैंने 30 से 40 रुपए का खरीदा है। ऐसा है फेस मास्क। उसके साथ आप देखिए, अभी बड़ा अच्छी आपने मिसाल दी, अभी कुछ
وقت پہلے جو ہے وہ ڈینگی کے دنوں میں آپ دیکھیے کہ پیناڈول کہاں سے کہاں چلے گئی. بالکل. اب دوبارہ سے کچھ وائرل چل رہا ہے تو پیناڈول جو ہے وہ شارٹ ہوئی بھی ہے. اور ایون ایک طریقہ علاج نکالا گیا تھا کووڈ کے پیشنٹس کے لیے کہ ریکورڈ پیشنٹس کے پلیٹیلیٹس لگائے جاتے تھے. ایون پلیٹیلیٹس سیل ہوئے ہیں اور کئیوں نے سیل کرنے کے بعد فراڈ کیا ہے لوگوں کے ساتھ. بالکل ایسا ہے. تو میرا مقصد یہی ہے کہنے کا اپنے سننے والوں سے بھی آپ سے بھی کہ یہاں صرف مسئلہ مری کا نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں اپنا خود کا بائیکاٹ کرنا پڑے گا. جس دن ہم اپنا بائیکاٹ کر دیں گے, جس دن ہم خود کو اس بات کا مجرم ٹھہرائیں گے کہ ہاں یہ چیز ہم میں غلط ہے دراصل, جو کہ پیناڈول مری والوں نے مہنگی نہیں کی. اب پورے ملک میں سینیٹائزر مری والوں نے مہنگا نہیں کیا. اب فیس ماسک مری والوں نے غائب نہیں کیا. اسی طرح سے جو بنیادی اینٹی بایوٹکس تھیں, جو کہ ابھی آپ نے کورونا کا ذکر کیا, تو وہ بھی مری والوں نے نہیں کیا. وہ ہم لوگوں نے کیا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ مسئلہ کہیں اور ہے. ہم میں من حیث القوم مسئلہ ہے. ہم بنیادی طور پہ موقع شناس قسم کے لوگ ہیں اور ہم چاہتے یہ ہیں کہ کسی کو اگر تکلیف میں دیکھیں تو بجائے اس کی جو تکلیف ہے ہم اس کو رفع کریں. ہم اسے لوٹ لینا چاہتے ہیں اور جس قدر چاہے اس کی ہم جو ہے جیبیں جھاڑنا چاہتے ہیں. تو اس سب میں کردار کس چیز کا ہے؟ یہ سوشل میڈیا کے آنے سے ایسا ہونے لگ گیا ہے, یا ہماری جو روایات ہیں, ہمارا جو دل تہذیب ساری چیزیں وہی بدل چکی ہیں, یا ہم گر کر برباد ہو چکے ہیں؟ اس کی بیسک وجہ کیا نظر آتی ہے؟ غالب کا ایک شعر یاد آ رہا ہے آپ کے سوال سے. جی. بس کے دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا, بس کے دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا, آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. تو آدمی کو انسان ہونا میسر آ جائے اگر حمزہ صاحب, اور یہ میرے سب سننے والوں سے اپیل ہے کہ آدمی جو ہے وہ انسان بننے کی طرف آئے. اب یہ بہت بڑی بحث ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. یہ ایک بہت بڑی ڈیبیٹ ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم انسان بنیں. ہم اپنی اقدار کو کھو بیٹھے ہیں. ہم نے وہ تاریخ پڑھنا چھوڑ دی ہے, ہم نے وہ ادب وہ لٹریچر پڑھنا چھوڑ دیا ہے جو کہ ہمیں بردباری سکھاتا تھا, جو کہ ہمیں بھائی چارہ سکھاتا تھا. ابھی ایک بات اسی طرح اس توسط سے میرے ذہن میں آ رہی ہے, میں سوچ رہا ہوں میں کرتا چلوں, کہ جب مہاجرین جو ہیں اور انصار کے بارے میں ان کو حکم دیا گیا کہ آپ ایک دوسرے کی مدد کریں تاکہ جو ہے وہ ایک سوسائٹی پروان چڑھے. مدینہ کی ریاست کی بات ہو رہی ہے. تو وہاں آپ دیکھیے کہ انصار نے جو ہے مہاجرین کے لیے جہاں اتنا کچھ کیا کہ انہیں زمین دی, انہیں گھر دیا, گھر کا ایک پورشن دے دیا, پھر اپنے جو ہے کاروبار میں حصہ دے دیا. وہاں ایک میں اتنی حیرت مجھے اس بات پر ہوئی کہ اگر کسی انصار کی ایک سے زائد بیوی تھی تو اس نے ایک بیوی کو طلاق دے کر اسے جو ہے وہ مہاجرین جو تھے ان کے لیے نکاح میں جو ہے وہ دے دیا. تو یہ اس قدر بڑی قربانیاں جو ہیں وہ بھائی چارے کے لیے بعض اوقات دینی پڑتی ہیں. اس چیز کو اگر ہم اس بردباری کا عشر اشیر بھی اپنے اندر پیدا کر لیں تو یہ چیزیں جو ہیں وہ پیدا نہیں ہوں گی, یہ سامنے نہیں آئیں گی. بہت شکریہ جی. اسی کے ساتھ دوسرا ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے اور رب عظیم سے بہت ہی دل سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں میں برکت ڈالے, ہم میں بھائی چارہ ڈالے, ہم میں ایک دوسرے کا احساس اور محبت ڈالے. اور آج کا ایپیسوڈ دیکھنے کا بہت شکریہ. مزید اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی اور یہی امید رکھتے ہیں کہ ایک بہت برکت والا اور اچھا ٹاپک لے کر آئیں گے. اس طرح کی کسی مسئلے پر گفتگو نہ ہی ہو تو اچھا ہے, اور اللہ ہم سب کو مسئلوں سے محفوظ رکھے. حادثے سے بڑا سانحہ یہ ہوا, لوگ ٹھہرے نہیں حادثہ دیکھ کر. اپنا خیال رکھیے. بہت شکریہ.